बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में जायदाद की खरीदो फरोख्त अगर आपने करनी है तो उसके लिए एहतियातें बताऊंगा। अगर आप ये एहतियातें कर लेंगे, वीडियो पूरी देख लेंगे, तो आपके साथ कभी कोई धोखा नहीं कर सकता। देखें, जमीन जायदाद एक ऐसी चीज है, शुरू से ही जब से ये मॉडर्न सिविलाइजेशन हुई है तो जायदाद की खरीदो फरोख्त उस वक्त ही शुरू हो गई थी। तो तब से ही आपने देखा होगा कि अक्सर जमीन के खरीदो फरोख्त में, जायदाद के लेन देन में किसी न किसी के साथ फ्रॉड हो जाता है। तो आज की छोटी वीडियो में मैं अहाता करूंगा कि अगर आप फरोख्तनिदा हैं तो क्या एहतियातें करें, अगर आप खरीदने वाले हैं तो क्या एहतियातें करें। ये एहतियातें करके वीडियो पूरी देखेंगे तो इंशाल्लाह आप जो कभी भी फ्यूचर में कोई चांस है कि अगर आपने कभी खरीदो फरोख्त करनी है, आपके साथ धोखा हो सकता है, तो इंशाल्लाह आप उससे बच जाएंगे। तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, और ये मालूमाती वीडियोस जो हैं इसके लिए सबसे जरूरी तो ये है कि चैनल सब्सक्राइब करें और इसको शेयर भी कर दिया करें कि ज्यादा लोगों तक ये रहनुमाई जो है पहुंच सके। पहले बताता हूं कि क्या क्या एहतियातें हैं, और फिर डिटेल में छोटी वीडियो छोटी होती है 8-10 मिनट की, डिटेल जितनी का आपको बताई जा सकती है जो आपकी समझ में आए, तो कोशिश करूंगा कि वो भी आपकी समझ में आ जाए और आप समझ जाएं जो जो बातें आपको बताऊंगा। इंशाल्लाह कभी भी आपके साथ धोखा नहीं हो सकता। रकम लिए बगैर आपने बयान नहीं देने सब रजिस्ट्रार के सामने। पहला तो ये है फरोख्त कुनिंदा के लिए। खरीद कुनिंदा के लिए है, खतून से अगर प्रॉपर्टी खरीदनी है तो उसके लिए क्या क्या एहतियातें करनी है आपने। उसके बाद फिर आप अगर जायदाद खरीद रहे हैं, मुख्तार आम से वो प्रॉपर्टी आपके नाम हो रही है, वहां क्या एहतियातें जरूरी हैं आपके लिए। और दूसरा सबसे अहम ये है कि आपने, खरीदार अगर है, आप बेचने वाले हैं, तो कभी चेक नहीं लेना जायदाद का। चेक लिया, बयान दिए, ये कभी आपने नहीं करना। उसकी वजह भी आपको बताता हूं वीडियो के अगले हिस्से में जाके। जब आपने जायदाद खरीदनी है तो उसको पहले आपने छानबीन कर लेनी है। ये ना हो कि आपने 10 करोड़ की जायदाद खरीदी, 2.5 करोड़ उसका बयाना दे दिया और फिर आपने छानबीन की, आपका 2.5 करोड़ तो चला गया, उस पर कोई हुक्म इतनाई जिसको स्टे कहते हैं वो ना हो। खरीदार के लिए जरूरी है कि जिससे जायदाद ले रहा है उसका कोई हौ नौ उसको होनी चाहिए, उसका घर का एड्रेस वगैरह ये चीजें मालूम होनी चाहिए। और मुख्तारनामे से फिर जब आप जायदाद ले रहे हैं तो उसको चेक करवा लेना है। अब थोड़ी थोड़ी इनकी वजाहत करता हूं कि रकम के बगैर बयान ना दें। बहुत दफा मैंने देखा है कि लोग कहते हैं जी ये रकम पड़ी है, टाइम थोड़ा रह गया है, सब रजिस्ट्रार ऑफिस का उसने उठ जाना है, तो अभी आप बयान करा दें और फिर पैसे आके बाद में गिन लें। एहतियात क्या करनी है यहाँ पे, उठ गया है सब रजिस्ट्रार, उठ जाए, बयान नहीं होते ना करवाएं। आपने वो रकम पहले पूरी करनी है, वो रकम गिननी है, उसको देखना है उसमें कोई गलत नोट तो नहीं है, उसमें 2 नंबर नोट तो नहीं है, उसकी काउंटिंग पूरी करनी है, पैसे अपने पास रखने हैं। वीडियो को अगले से मैं बताता हूं कि कोशिश करें कैश ना लें। अगर कैश लेना है तो उसके बाद बयान ना दें। कैश पूरा किया और फिर जाके सब रजिस्ट्रार ऑफिस में बयान दिया, और जब बयान लेता है सब रजिस्ट्रार, वो पूछता है पैसे ले लिए हैं, कब्जा दे दिया है, पेमेंट पूरी मिल गई है। ये जब आपने बयान दे देने हैं, वहां तो आपने बयान दे देने हैं लेकिन पीछे से पेमेंट नहीं मिली होनी, तो दोबारा आप फिर उसको चैलेंज नहीं कर सकते, क्योंकि ये कानून है कि सब रजिस्ट्रार ने आपसे पूछ के आपके बयान कलम बंद करने हैं। अगर आप वहां पे बयान दे के आ गए, पेमेंट अगर वकील के चैम्बर में पड़ी है, वो पेमेंट लेके निकल गए, तो आपको पेमेंट नहीं मिलनी, ना आप कानूनी कार्रवाई कर सकते हैं। पेमेंट वसूल करके ही आपने बयान देने हैं। वैसे वहां यहाँ पे मेरा मशवरा ये है कि आपने कैश की सूरत में लेनी नहीं है। जो पेमेंट है वो कोशिश करें पे ऑर्डर के जरिए ही अपनी पेमेंट लें, और पे ऑर्डर को पहले वेरीफाई करवा लें कि आया ये ओरिजिनल पे ऑर्डर है या फेक पे ऑर्डर तो नहीं है। और इकरारनामा करते हुए आप क्रॉस चेक ले सकते हैं, लेकिन इकरारनामे में उसका जिक्र होना चाहिए। लेकिन जब आपने कब्जा देना है, आके सब रजिस्ट्रार के रूबरू बयान देने हैं, उस वक्त या आपने कैश की सूरत में पेमेंट पूरी करनी है, और या पे ऑर्डर लेना है और उसकी वेरिफिकेशन करनी है। ये कोई कहे आपको जी ये चेक ले लें आप और बयान दे दें, ये आपने कतन ये काम नहीं करना।
یہ اکثر ایک دوسرے پہ اعتماد کرتے ہیں لوگ اور یہ کام کرتے ہیں، لیکن بعد میں عدالتوں میں بھی وہی لوگ جو ہیں وہ خجل خواری کا سامنا کرنا پڑتا ہے سال ہر سال ان کو۔ اچھا جی، پھر آ جاتا ہے کہ خاتون اگر بیچنے والی ہو تو وہاں پہ ہم نے کیا کرنا ہے۔ لوگوں کو اس بات کا علم نہیں ہے بالکل۔ آپ یہ سمجھ لیں کہ آدھے بیان، بے شک خاتون مالک ہے، بیان جب دینے ہیں آدھی وقت خاتون کے بیانوں کی ہے، اور اس کے ساتھ اس کا کوئی بلڈ ریلیشن، اس کا خاوند سب سے پہلے آتا ہے، بھائی آتا ہے، باپ آتا ہے، بیٹا آتا ہے۔ اس کی مزید آپ نے وٹنس ڈلوانی ہے اپنی ڈاکومنٹ میں، اپنی رجسٹری میں۔ اگر اقرار نامہ کرنا ہے تو اقرار نامے میں بھی عورت سے صرف بیان نہیں لینے، اس کے ساتھ لازم کر لیں، اس کو ذہن نشین کر لیں، اس کا خاوند، اس کا باپ، اس کا بھائی، اس کا بیٹا، اس کی لازمی آپ نے مزید شناخت ڈلوانی ہے، وٹنس ڈلوانی ہے، تب آپ نے وہ جائیداد خریدنی ہے۔ بہت ساری جائیداد آج کل جس طرح پراپرٹی کے رجسٹریوں کے ریٹ اتنے زیادہ ہو گئے ہیں، لوگ یا تو اقرار نامہ رجسٹرڈ کروا رہے ہیں یا پاور آف اٹارنی لے رہے ہیں۔ پاور آف اٹارنی مختار عام سے جب بھی جائیداد آپ نے لینی ہے تو یہ یقین کر لینا ہے، خود تصدیق کرنی ہے کہ جس بندے سے اس نے پاور آف اٹارنی لی ہوئی ہے وہ زندہ بھی ہے کہ نہیں ہے۔ دیکھیں یہاں ایک بات سمجھنے والی ہے، اس نے بیان کروا دیے آپ کو جائیداد کے مختار عام سے، بندہ 1 سال پہلے کا فوت ہو گیا ہے مختار عام دینے والا، اگر اس کے وارث جس نے مختار عام دیا تھا ان کو پتا چل گیا، وہ کھڑے ہو گئے، انہوں نے ڈیتھ سرٹیفکیٹ دے دیا، عدالت چلے گئے، تو آپ کی رجسٹری 100% منسوخ ہو سکتی ہے، کیونکہ مختار نامہ اسی وقت تک ویلڈ ہوتا ہے جب مختار نامہ دینے والا اور مختار نامہ لینے والا دونوں زندہ ہوں۔ تو اس بات کی کو یقینی بنانا ہے کہ مختار عام سے اگر پراپرٹی لے رہے ہیں، ایک تو بیان الفی اس سے لینا ہے، اور دوسرا یہ چیک کر لینا ہے کہ مختار نامہ دینے والا بندہ زندہ ہے، تو پھر آپ نے اس مختار نامے سے جائیداد اپنے نام پہ کروانی ہے۔ ادروائز اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ وہ پراپرٹی واپس جائے گی جس نے مختار نامہ دیا تھا اس کو، اور اس کے وارثوں کے نام پہ وراثت ہوگی، دین آپ اپنی نام پہ کروا سکتے ہیں۔ یہ سمجھ لیں ایک بات کہ دونوں میں سے دینے والا اور خریدنے والا، لینے والا مختار عام میں سے کوئی بھی بندہ فوت ہو جاتا ہے تو ساتھ ہی مختار عام بھی فوت ہو جاتا ہے۔ اور اقرار نامہ جائیداد جب آپ خریدتے ہیں تو اقرار نامہ کرتے وقت سب سے پہلے اپنا ریکارڈ چیک کریں، جیسے ویڈیو کے پہلے اس سے میں بتا چکا ہوں، 10 کروڑ کی پراپرٹی ہے، 1/4 عام طور پہ چلتا ہے بیانہ، آپ نے 2.5 کروڑ دے دیا، اور جب ریکارڈ چیک کروانے گئے 2.5 کروڑ دینے کے بعد تو وہاں پہ حکم امتناعی سٹے لگا ہوا ہے، تو یہ قطعاً آپ نے یہ کام نہیں کرنا، سب سے پہلے ریکارڈ چیک کرانا۔ میری پچھلی ویڈیو میں یہ ہے بھی کہ فریش فرد لینی ہے، قرضہ چیک کروانا ہے، اس کے بعد آپ نے اقرار نامہ لکھنا ہے۔ اور فروخت کنندہ جو آپ کو جگہ فروخت کر رہا ہے وہ ان نون بندہ نہیں ہونا چاہیے۔ دیکھیں جب آپ اقرار نامہ کرتے ہیں تو آپ کو 15 دن، 20 دن، 1 مہینہ، 2، 3، 4 مہینے کا اس میں ٹائم ہوتا ہے، اس میں چھان بین پوری کریں کہ جس بندے سے آپ جائیداد خرید رہے ہیں اس کا آئی ڈی کارڈ آپ کے پاس آ جاتا ہے، کہ اس کا ایڈریس آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ کہاں پہ وہ بندہ رہ رہا ہے۔ خدا نخواستہ کل کو جائیداد میں کوئی سکم نکل آئے، کوئی کمی نکل آئے، کوئی کوتاہی نکل آئے، کوئی 2 نمبری نکل آئے، تو آپ اس بندے کے گھر تک پہنچ سکتے ہیں۔ سم ٹائم یہ ہوتا ہے کہ ایک بندے کے پاس مختار نامہ ہے، مختار نامہ دکھا کے وہ آپ کے پاس سودا کر لیتا ہے، مختار نامے میں سارے اختیارات دیے ہوتے ہیں جس طرح ایک مالک کو اختیارات ہے۔ میری ایک ویڈیو میں تمام کی تمام یہ ڈیٹیل جو ہے وہ پڑی ہوئی ہے جو مختار نامہ کے متعلق ہے، کہ مختار نامہ سے پراپرٹی خریدتے وقت کیا کیا احتیاطیں کرنی چاہیے، آپ اس کو بھی جا کے دیکھ سکتے ہیں۔ یہاں پہ بھی مختصراً آپ کو بتا دیتا ہوں کہ مختار نامہ سے جب بھی پراپرٹی خریدنی ہے، بیانہ دینے سے پہلے، ایگریمنٹ لکھنے سے پہلے آپ نے مکمل طور پر اس مختار نامہ کو چیک کروا لینا ہے، آیا مختار نامہ دینے والے نے اس کو منسوخ تو نہیں کروایا ہوا، یا جس کو مختار نامہ دیا ہے اس کو پتا ہے منسوخ ہو چکا ہے، لیکن آپ سے 10 کروڑ کے 1/4 بیانہ وہ 2.5 کروڑ اگر لے لیتا ہے، تب جا کے آپ کو پتا چلتا ہے، تو پھر آپ کے پیسے گئے اور آپ کچھ نہیں کر سکتے۔ تو یہ احتیاطیں ہیں جو آپ کریں گے تو جائیداد کی خرید و فروخت میں کوئی انشاءاللہ آپ کو دھوکہ نہیں دے سکتا۔ اقرار نامہ لکھنے سے پہلے
जो मैंने एहतियातें बताई हैं, फर्द लेनी है, कर्जा देखना है, हुक्म इम्तनाही से देखना है, स्टे तो नहीं हुआ उस पे, ये सारी चीजें चेक करनी है। और फरोख्त कुनिंदा के लिए ये है कि जब प्रॉपर्टी बेचनी है, पैसे आपने बयान देने से पहले वसूल करने हैं। इकरारनामा करते हुए आप पे ऑर्डर ले सकते हैं, क्रॉस चेक ले सकते हैं, उसका इकरारनामा में जिक्र हो। लेकिन जब बयान देने हैं तो या कैश पैसे वसूल करें बयान देने से पहले, या पे ऑर्डर ले और पे ऑर्डर की तस्दीक करें। इंशाल्लाह ये सारी एहतियातें कर लेंगे तो कोई बंदा आपको जायदाद की खरीदो फरोख्त में धोखा नहीं दे सकता। इंतहाई मालूमाती वीडियो है, शेयर कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। कल इंशाल्लाह एक नए टॉपिक के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होऊंगा। खुदा हाफिज।